बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। ईरान की पार्लियामेंट के जितने भी मेंबरान हैं उन्होंने फौजी वर्दियां पहन ली हैं, जिसके बाद हलचल मच चुकी है कि इस वक्त क्या होने जा रहा है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की जानिब से भी बड़ा पैगाम जो है, वीडियो पैगाम जारी कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन अमेरिका को बहुत बड़ा धचका लगा है कि चाइना के 16 पुरस्रार तैयारे वो पहुंचे हैं कुछ खास किस्म का तोहफा लेकर तेहरान में, जिसने अमरीकी ईवानों में हलचल मचा दी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात काफ़ी ज़्यादा कशीदा होते जा रहे हैं। एक तरफ मुज़ाकरात की बातचीत, जबकि दूसरी जानिब जो है वो ख़तरात अपनी जगह पे मौजूद हैं। अब नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि अचानक अमेरिका, जो कि इस पूरे लाओ लश्कर के साथ आया और उसने कहा जी कि हम ईरान की ईंट से ईंट बजा देंगे, हमारे ये मुतालबात की फहरिस्त है, अगर इन्होंने नहीं माने तो हम जो है वो ईरान को तहस नहस कर देंगे। लेकिन अचानक जो है वो अमेरिका खुद पैगाम भेजता है कि हम जंग नहीं चाहते, लिहाजा आप जो जंगी मशकें आपने शुरू की हुई हैं, लाइव फायर आप जो कर रहे हैं स्टेट ऑफ होम्स के अंदर, ये इश्तार अंगेज़ है और यहाँ से बहरी ट्रैफिक गुजरती है, तो आप जो है वो इसको रोकें और जंगी मशकें ना करें। हम आपसे बातचीत के ज़रिए मामलात को हल करते हैं। तो ईरान ने भी अपनी जो खैर मकदम किया इस चीज़ का कि ठीक है, बातचीत के ज़रिए मसाइल का हल अगर निकलता है तो हम उसके लिए तैयार हैं। लेकिन नाज़रीन, इसके पीछे मामलात इतने सादा नहीं है, ये चीज़ें बहुत सादा नहीं है। आज ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो है उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा कि हम इस वक्त हमने तकरीबन अरब ममालिक के जो खलीज के जो 6 मुल्क हैं उनको निशाने पे लिया हुआ है और अमेरिका इस बात को जान ले कि हमें इनकी इन धमकियों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पहले भी धमकियां देते आए हैं और पहले मरतबा ये नहीं हो रहा कि ये अपने जंगी बहरी बेड़ों को लेके आए हैं, ये पहले भी आते रहते हैं। तो हमें इस चीज़ की परवाह नहीं, ना ईरान इतने इस तरह की धमकियों से इम्प्रेस होता है। उन्होंने कहा कि ईरान जो है वो हमारी पॉलिसी है कि हम किसी के ऊपर ना जंग करना चाहते हैं, ना किसी पे हमला करना चाहते हैं, लेकिन अगर हमारे ऊपर अटैक हुआ, हमला हुआ, तो उसका जवाब हम इस तरह से देंगे कि 6 खलीजी ममालिक जो हैं उनको हम उड़ा देंगे, क्योंकि उनकी मदद के बगैर अमेरिका हमारे ऊपर अटैक नहीं कर सकता। दूसरी चीज़ उन्होंने कहा कि अब की बार अगर जंग शुरू होती है तो ये पूरे खित्ते को अपनी लपेट में लेगी, पूरा खित्ता जंग में जलेगा, सिर्फ अकेला ईरान नहीं जलेगा। यानी एक बड़ी वाज़े और दो टोक जो है वो धमकी दी गई और बताया गया कि ईरान जो है वो इस वक्त क्या सोच रहा है और क्या तैयारियां कर रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त ईरान की जो पार्लियामेंट है उसके स्पीकर समेत पूरी की पूरी पार्लियामेंट ने जो पासदारानी इनकलाब है उसकी वर्दियां पहनकर आज जो है इजलास में शिरकत की। और उसकी वजह क्या बनी? नाज़रीन, बेसिकली हुआ कुछ यूँ है कि यूरोपीय यूनियन ने जो पासदारानी इनकलाब है ईरान की जो कुछ फोर्स है उसको इन्होंने दहशतगर्द करार दे दिया है और उन्होंने कहा जी कि ये दहशतगर्द हैं। अब इसके जवाब में ईरान की पूरी पार्लियामेंट जो है वो फौजी वर्दियां पहन के आई और उन्होंने अपनी जो IJRC है उसके साथ इजहार यकजहती किया और साथ ही साथ ईरान ने बाकायदा तौर पे जो यूरोप की तमाम तर अफवाज हैं, जो यूरोपीय ममालिक की अफवाज हैं, जिन जिन मुल्कों ने ईरान की फ़ौज के खिलाफ ये इक़दाम उठाए हैं, उन्होंने उनकी तमाम मुल्कों की जो यूरोपीय ममालिक की अफवाज हैं उनको दहशतगर्द करार देते हुए उनके ऊपर पाबंदियों का ऐलान किया। तो यानी ईंट का जवाब पत्थर से दिया गया और वाज़ेह तौर पे कहा गया कि किसी मुल्क की जो सरकारी फ़ौज है या कोई एक छोटा ग्रुप नहीं है, किसी मुल्क की फ़ौज को आप जो है वो इस तरह नहीं करार दे सकते। बहरहाल ये इस वक्त नाज़रीन तेहरान के अंदर एहतजाज इस हवाले से किया गया है। इसके साथ ही नाज़रीन खबर ये आ रही है कि जो अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसके ऊपर बड़े जदीद किस्म के एयर डिफेंस सिस्टम के साथ साथ उसके ऊपर नाज़रीन जो रेडार्स हैं वो बड़े जदीद हैं, उनके जो
دیگر ایکوپمنٹ ہے ان کے پاس بڑا جدید قسم کا لگا ہوا ہے۔ تو خبر یہ آ رہی ہے کہ امریکہ نے یہ حملہ ایسے ہی پوسٹ پون نہیں کیا، بلکہ اس کے پیچھے ایک پوری کہانی ہے، ایک پوری فلم ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ ناظرین، چائنا سے جو 16 طیارے ہیں، کارگو طیارے ہیں، یہ اڑتے ہیں، اور یہ 16 کارگو طیارے امریکہ کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کے اوپر سے پرواز کرتے ہوئے تہران میں جا اترتے ہیں۔ یعنی عین امریکی ناک کے نیچے سے یہ 16 طیارے آتے ہیں اور آ کے یہ تہران میں لینڈ کر جاتے ہیں۔ نہ تو ان کے ریڈیو وہ امریکی طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کے ریڈیو سگنلز کو جیم کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ ناظرین ان کا جو فلائٹ ڈیٹا ریکارڈ ہے، یعنی ان کا جو سسٹم ہوتا ہے، وہ بھی بالکل پتہ نہیں چلا۔ اور یہ جو طیارے ہیں یہ آتے ہیں 16 طیارے، اور آ کے یہ خاموشی کے ساتھ تہران میں اترتے ہیں۔ اس کے اندر ناظرین تھا کیا؟ نہ تو گولہ بارود تھا، نہ میزائل تھے، نہ اس طرح کا کوئی اور اکوپمنٹ تھا، بلکہ اس کے اندر بڑی سٹرونگ قسم کی الیکٹرانک وارفیئر سسٹم جو ہے وہ موجود تھا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اگر امریکہ کے عین ناک کے نیچے سے یہ طیارے جو ہے وہ گزر کے آ جاتے ہیں اور امریکہ کو اس کی خبر نہیں ہوتی، تو آپ اندازہ لگائیں اگر یہی طیارے جو ہیں وہ الیکٹرانک وارفیئر سسٹم سے لیس جو ہے، یہ امریکہ کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کا سارا نظام مفلوج کر دیتے ہیں اور اس کو بالکل اندھا کر دیتے ہیں۔ اس کے پاس کوئی سگنلز نہیں، اسے نہیں پتہ چلتا کہ جو اس وقت ڈرونز ہیں یا میزائل اس کی طرف آ رہے ہیں اس کو ڈیٹیکٹ ہی نہیں کر پائے گا، اس کے ریڈار پہ نہیں آئیں گے، تو وہ آ کے اسے تباہ کر سکتے ہیں۔ تو امریکہ کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر ایسا ہو گیا تو امریکہ کی بہت بڑی سبکی ہوگی اور امریکہ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گا۔ اس لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جب یہ واشنگٹن کے اندر اس واقعے کے بعد ہنگامی میٹنگ ہوئی ہے، تو اس میں ان کے دفاعی تجزیہ نگار اور مطلب ان کے جو وزیر دفاع ہیں وہ بھی شامل تھے، ان کے جو سیکرٹری خارجہ ہیں وہ بھی شامل تھے، اور اس میٹنگ کے اندر یہ بڑا فیصلہ ہوا کہ اگر ایران کے اوپر ابھی اٹیک کیا گیا تو ایران کی جس طرح کی تیاریاں ہیں، جس طرح سے ان کے ساتھ اس وقت یہ چائنا کھڑا ہوا ہے، اور جس طرح کا یہ انسیڈنٹ ہوا ہے کہ ہمارے اوپر سے پرواز کرتے ہوئے 16 طیارے گزر گئے اور ریڈار جو ہے وہ مکمل طور پہ سویا رہا، تو اس کو سلایا گیا تھا ناظرین، تو اس کو پھر بھی سلایا جا سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے امریکہ جو ہے اس نے ٹرن لیا ہے کہ بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کیا جائے، ادروائز اگر جنگی صورتحال پیدا کی گئی تو ایران مکمل طور پہ تیار بھی ہے، اور ایران نے ناظرین جو ہائپرسونک میزائلز ہیں ان کے ذخیرے میں جو ہے وہ میزائلز کو شفٹ کیا۔ بڑی تعداد میں میزائلز ایران کے پاس موجود ہیں، اس وقت 30,000 کے قریب ہائپرسونک میزائلز ایران کے پاس موجود ہونے کے حوالے سے انکشافات سامنے آئے ہیں، جو کہ یقینی طور پہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے۔ اور یہ چھوٹا موٹا حملہ اگر ایئر کرافٹ کیریئر سے یہ اٹیک کرنا ہے امریکہ نے، تو یہ چھوٹے موٹے اٹیک جو ہیں وہ بہت ٹائم تک اس کو نہیں کر سکے گا۔ آس پاس کے عرب ملک جو ہیں وہ خود ہی ہاتھ کھڑے کر چکے ہیں، اور پھر سپریم لیڈر کی جانب سے جو دھمکی دی گئی ہے کہ وہ 6 عرب ممالک جو ہیں ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے، تو اس کے بعد پھر انہیں یقین ہو گیا ہے کہ اب واقعی ایران ہمارے اوپر اٹیک لانچ کرے گا، تو وہ بالکل ہاتھ کھڑے انہوں نے کر دیے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔